चिड़िया गांव के बड़े सेठ के घर में किराए पे रहती थी। एक शाम सेठ आता है। अरे मीनू चिड़िया, तुम्हें आज ही घर खाली करना पड़ेगा। ये घर मुझे बहुत ज़रूरत है आज। अरे सेठ साहब, आप ये क्या कह रहे हैं? ऊपर से इतनी बर्फबारी हो रही है, आप मुझे घर खाली करने को कह रहे हैं। मैं इस टाइम इस सर्दी मौसम में कहाँ जाऊंगी? मेरी छोटी सी बेटी भी है, मुझ पर रहम कर दो। नहीं नहीं मीनू, तुम्हें ये घर आज ही खाली करना होगा। अगर तुमने खाली नहीं किया तो मैं अपने गार्ड से कहकर तुम्हारा सामान बाहर फेंकवा दूंगा। अरे सेठ, इतने जालिम मत बने। अरे अल्लाह का दिया हुआ आपके पास बहुत कुछ है। अगर मैं आज घर ना खाली करूं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपको। पर सेठ नहीं मानता। मीनू चिड़िया को इसी सर्द मौसम में घर खाली करना पड़ जाता है और फिर मीनू चिड़िया घर छोड़कर चली जाती है। फिर मीनू चिड़िया और उसकी बेटी दूसरे देश में चले जाते हैं। रात बहुत देर हो जाती है। मीनू चिड़िया कहती है, आज हम रात कहाँ गुजारेंगे? अरे बारिश और बर्फबारी भी तो बहुत हो रही है, मौसम भी बहुत ख़राब है। फिर मीनू चिड़िया और उसका बेटा एक रोड किनारे आग जलाकर बैठ जाते हैं। मीनू चिड़िया कहती है, अरे बेटा, तुम बिल्कुल परेशान नहीं हो। हम जल्दी ही किसी दूसरे शहर चले जाएंगे। इस रोड पे कोई ना कोई मुसाफिर ज़रूर गुजरता है। हम उसके साथ कहीं दूसरे शहर खुशक इलाके में चले जाएंगे। मीनू चिड़िया और उसका बेटा रोड किनारे बैठे किसी मुसाफिर गाड़ी का इंतज़ार कर रहे होते हैं। मम्मा, ठंड बहुत हो रही है और बर्फबारी भी बहुत तेज़ी से हो रही है। अब हम क्या करेंगे? हमारे पास तो कोई रहने के लिए घर भी नहीं है। मीनू चिड़िया उदास बैठी होती है। फिर वो अल्लाह की मदद मांगती है। हमारी अल्लाह ताला ज़रूर कोई ना कोई मदद ज़रूर करेंगे। उसे इस बात की बहुत उम्मीद होती है। मीनू और उसका बेटा काफ़ी देर रोड पर बैठे रहते हैं, लेकिन वहाँ पर कोई भी नहीं आता। मीनू अपने बेटे से कहती है, अरे बेटा, हमें खुद ही किसी दूसरे शहर चला जाना चाहिए। दूसरी तरफ सेठ अपने घर पहुंच जाता है और उसकी पत्नी कहती है, मेरा तो काम कर करके हाथ दुख के हैं। अभी तक आपने नुकरानी का बंदोबस्त नहीं किया है। अरे हो जाएगा बंदोबस्त, तुम बिल्कुल फिक्र मत करो। इतने में मीनू चिड़िया का सेठ को ख्याल आ जाता है, क्यों ना मीनू चिड़िया को यहाँ ले आए। वो घर का सारा काम भी कर देगी और हमें से थोड़ा सा रहने के लिए जगह दे देंगे। मीनू चिड़िया और उसका बेटा रोड किनारे बैठे होते हैं। फिर उन्हें किसी की आने की आवाज़ सुनाई देती है। वो क्या देखते हैं? वो तो सेठ होते हैं। अरे सेठ, आप क्यों आए हो? अब हमारे पास क्या बचा है लेने के लिए जो आप पहुंच आए हैं? नहीं मीनू, मैं तुम्हें अपने घर लेने के लिए आया हूँ। तुम मेरे साथ घर चलो, मगर एक शर्त पर। तुम मेरे घर का सारा काम करोगी और इसके बदले में हम तुम्हें खाना और रहने के लिए जगह भी देंगे और कुछ पैसे भी दे दिया करेंगे। तुम्हें अगर मंजूर है तो चलो मेरे साथ। मीनू को और कुछ समझ नहीं आती। वो हामी भर देती है और फिर कहती है, हमें चला ही जाना चाहिए। हमारे पास भी तो कोई घर नहीं है, मौसम भी बहुत ख़राब है। फिर वो हामी भर लेती है और उसके साथ सेठ के घर पहुंच जाती है। फिर बेगम साहिबा कहती है, अरे मीनू, तुम्हें ये घर के सारे काम करने हैं। झाड़ू, बर्तन, खाना पकाना, सब काम करना है। अब उसके बाद तुम्हारी जिम्मेदारी है। अरे कालू, ये सब कुछ काम कर लेगी क्या? मुझे तो नहीं लगता। अरे क्यों नहीं करेगी, सब काम कर सकती है ये मीनू। सेठ साहब सारे काम मीनू को समझा देता है। मीनू खामोशी से सुनकर हामी भर देती है। फिर उन्हें रहने के लिए एक छोटी सी झोंपड़ी दे देते हैं, जिसका ना कोई दरवाज़ा होता है और ना ही खिड़की होती है।
اس گھر سے تو اچھا تھا ہم روڈ پر ہی بیٹھے رہتے، کیا فائدہ ہے ہمیں یہاں رہنے کا، مجھے تو بہت سردی لگ رہی ہے۔ ارے بیٹا کیا کریں، ارے چلو اوپر تو ہمارے کچھ نہیں لگ رہا، چھت تو ہمارے پاس ہے نا، روڈ پر ہمارے پاس تو چھت بھی نہیں تھی، وہاں کوئی فائدہ نہیں یہاں رہنے کا۔ مینو چڑیا اپنے بیٹے کو تسلی دیتی ہے، پھر وہ ایک پیڑ کے نیچے بیٹھ کر اداس ہوتی ہے۔ اب ہم کیا کریں، کہاں جائیں؟ مینو چڑیا اور اس کا بیٹا گھر کے کاموں میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ وہ برتن دھونے لگ جاتے ہیں، ارے مینو تم کتنا بھوک لگی ہے، نہیں تو تمہیں میں بہت سزا دوں گی۔ ارے بیگم صاحبہ کتنی سزا دیں گی آپ ہمیں، ہم رات بھر سردی میں کامتے رہے ہیں، آپ ہمیں کتنی سزا دیں گی؟ ارے بہت زبان چلاتی ہو تم، جلدی جلدی کام کرو۔ پھر مینو چڑیا سیٹھ سے پیسے مانگتی ہے۔ مینو کا بیٹا کچھ دن کے بعد بیمار ہو جاتا ہے۔ سیٹھ جب یہ بات سن کر کہتا ہے، ارے مینو آج کیسے پیسے مانگ رہی ہو تم، ہم نے تمہیں رہنے کے لیے گھر بھی دیا اور کھانے کے لیے بھوجن بھی۔ ارے سیٹھ ایسا کھانا اور ایسی چھت سے اچھا تھا ہم کھلے آسمان کے نیچے ہی رہ لیتے۔ ارے مینو تم تو بہت ہی گھمنڈی ہو، ارے میرے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے، ارے سیٹھ ہمیں تھوڑا سا پیسہ دے دو، میرا بیٹا بہت بیمار ہے۔ سیٹھ اسے کوئی پیسہ نہیں دیتا۔ مینو وہ گھر چھوڑ کر کہیں دوسری جگہ چلے جانے کا سوچ لیتی ہے اور سیٹھ کو کہہ دیتی ہے، میں نے اب تمہارے گھر اور تمہارا کام بالکل نہیں کرنا۔ تو سیٹھ بہت حیران ہوتا ہے، ارے اس مینو کو کیا ہو گیا ہے؟ کچھ ہی سمے بعد سیٹھ اور اس کی فیملی آؤٹنگ پہ جاتی ہے۔ راستے میں ان کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے، موسم بھی بہت خراب ہوتا ہے۔ اتنے میں مینو چڑیا اپنے کام سے واپس آتی ہے، سیٹھ کو دیکھ کر پوچھتی ہے، ارے سیٹھ آپ یہاں کیوں اس سردی میں کھڑے ہیں؟ ارے مینو ہماری گاڑی خراب ہو گئی ہے اسی لیے ہم یہاں کھڑے ہیں، اب گھر بھی ہمارا بہت دور ہے۔ ارے سیٹھ بالکل فکر مت کریں، آپ میرے ساتھ چلیں میرے گھر پر۔ پھر مینو چڑیا سیٹھ اور اس کی فیملی کو کہتی ہے اپنے گھر جانے کا۔ پھر سیٹھ کچھ دیر سوچتا ہے اور پھر مینو چڑیا سے کہتا ہے، اچھا ٹھیک ہے ہم تمہارے ساتھ چلے جاتے ہیں اور تمہارا بہت شکریہ ہماری مدد کرنے کے لیے۔ پھر مینو چڑیا سیٹھ اور اس کی فیملی کو اپنے گھر لے آتی ہے اور ان کی بہت خدمت کرتی ہے، آگ جلا کر کمرے کو گرم کرتی ہے تاکہ سیٹھ کو اور اس کی فیملی کو سردی بالکل نہ لگے۔ یہ سب کچھ دیکھ کر اس پر کالو کوا مینو چڑیا سے معافی مانگتا ہے، ارے مینو ہم نے تمہارے ساتھ بہت برا کیا ہے۔ اور اس پر بیگم بھی مینو چڑیا سے معافی مانگتی ہے، ارے ہم بہت شرمندہ ہیں مینو، ہم نے تمہارے ساتھ بہت برا بہیو کیا ہے۔ ارے بیگم صاحبہ آپ مجھ سے بالکل معافی مت مانگیں۔ اس پر بیگم اور سیٹھ بہت شرمندہ ہوتے ہیں اور زندگی کا رات گزار لیتے ہیں۔ اگر آج کی کہانی آپ کو اچھی لگی ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے اور ہمارے چینل کی اچھی کہانیاں دیکھتے رہیں۔